अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद जुनैद। तो आज मैं आपके अपने चैनल बैंक परफेक्ट पर बैंक अल्फला का केयर सीनियर सिटीजन सेविंग्स अकाउंट के बेनिफिट्स और फीचर्स के साथ साथ अक्टूबर 2024 के नए प्रॉफिट्स भी लेकर आया हूं। वीडियो में हम लाइव रिव्यू के जरिए 1 लाख, 5 लाख, 10 लाख, 50 लाख और 1 करोड़ पर फाइलर नॉन फाइलर का महाना और सालाना मुनाफा जात को कैलकुलेट करेंगे और जानेंगे कितना आपका मुनाफा बनेगा। तो इसलिए मेरा मशवरा है वीडियो को आप स्टेप बाय स्टेप देखें। तो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं मैं इस वक्त बैंक अल्फला की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर मौजूद हूं। बैंक अल्फला केयर सीनियर सिटीजन सेविंग्स अकाउंट, जिसके अंदर आपको बैंक अल्फला जो है वो सीनियर सिटीजन सेविंग अकाउंट को हायर मंथली जो है रेट ऑफ रिटर्न प्रोवाइड करता है, जिसमें सबसे पहले आपको बताया गया कि बेनिफिट्स और फीचर्स के बारे में। तो यहां पर देखें, आपको अट्रैक्टिव रिटर्न्स प्रोवाइड किए जाएंगे, मंथली बेसिस के ऊपर आपका पे आउट होगा और आपका जो प्रॉफिट होगा वो डेली बैलेंस के ऊपर कैलकुलेट होगा, यानी कि जितना आपका डेली बैलेंस होगा उसके ऊपर आपका प्रॉफिट कैलकुलेट होगी, आपके अकाउंट के अंदर ऐड हो जाएगा और मंथली बेसिस के ऊपर आप वो मुनाफा अपने चेक बुक के जरिए या फिर एटीएम कार्ड के जरिए वो पैसे निकलवा सकते हैं। उसके बाद ये टायर बेस्ड रेट आपका सेटअप होगा। उसके बाद नो बैलेंस रिक्वायरमेंट, यानी कि मिनिमम बैलेंस की कोई भी आपके पास ऑप्शन नहीं है। आप 10,000, 50,000, 1 लाख से अपनी इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद फ्री ई स्टेटमेंट आपको बैंक प्रोवाइड करेगा, फ्री एसएमएस अलर्ट होगी अगर आप डिजिटल ट्रांजैक्शन कोई भी करते हैं तो। उसके बाद फ्री लोकल फंड ट्रांसफर की आपको ऑप्शन दिया जाएगा, फ्री आप एक ब्रांच से दूसरी ब्रांच के अंदर आप बैंक अल्फला की पैसे सेंड कर सकते हैं। उसके बाद आर्बिट रिवार्ड पॉइंट्स आपको मिलेंगे, ऑलमोस्ट ट्रांजैक्शन कन्वीनियंस होगी आपके पास, नो रिस्ट्रिक्शन ऑफ डिपॉजिट एंड विड्रॉवल्स, यानी कि अगर आप पैसे अपने निकलवाते हैं या फिर उसके अंदर ऐड करते हैं अपने अकाउंट के अंदर तो आपकी कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होगी। आप चाहे मैक्सिमम जितने चाहे मर्जी पैसे अपने अकाउंट के अंदर सेव कर सकते हैं, इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहां पर आपको अदर अनकंडीशनल जो है ना आपको ट्रांजैक्शनल कन्वीनियंस प्रोवाइड की जाती हैं बैंक की जानब से, जिसमें आपको फ्री ऑनलाइन बैंकिंग ट्रांजैक्शन का ऑप्शन मौजूद होगा थ्रू 1000 यानी कि ब्रांचेज हैं तकरीबन इसकी। उसके बाद आपको फ्री चेक बुक इशू की जाएगी, फ्री बैंकर चेक आपको प्रोवाइड किया जाएगा, फ्री सेम डे क्लियरेंस आपको प्रोवाइड की जाएगी, फ्री इंटरसिटी आपकी क्लियरेंस होगी। उसके बाद आपको फ्री आउटवर्ड क्लियरिंग रिटर्न्स प्रोवाइड किए जाएंगे, ठीक है। उसके बाद आपने बात याद रखनी है, जितने भी सेविंग्स अकाउंट होते हैं बैंक्स वगैरह के, उनके ऊपर फाइलर और नॉन फाइलर का टैक्स भी कटता है और ज़कात भी कटती है 2.5%, ठीक है, पॉलिसी के हिसाब से। उसके बाद हम चलते हैं जो नए प्रॉफिट अभी लॉन्च हुए हैं, ठीक है, बैंक अल्फला की जानब से। तो आप देख सकते हैं अक्टूबर के बैंक अल्फला ने नए प्रॉफिट्स को शाया कर दिया है, तो आप स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। तो आज का जो हमारा अकाउंट है वो है अल्फला केयर सीनियर सिटीजन अकाउंट, जिसके अंदर आपको मंथली बेसिस के ऊपर प्रॉफिट रेट मिलता है, लेकिन प्रॉफिट जो होगा वो आपका डेली बैलेंस के ऊपर कैलकुलेट होगा। यहां पर देखें, अगर आप 0 रुपए से 10,000 रुपए से कम इन्वेस्ट करते हैं या ज्यादा करते हैं, चाहे जितनी मर्जी है, तो आपको 16% जो है मुनाफा मिलेगा, ठीक है। तो आपका ये कैलकुलेट होकर महाना बेसिस के ऊपर होगा, ये सालाना बेसिस के ऊपर आपको मिलेगा 16% मुनाफा। अभी हम चलते हैं प्रॉफिट कैलकुलेटर की जानब, उसके ऊपर ए टू दी चीजें कैलकुलेट करते हैं। तो यहां पर देखें, फर्ज करें अगर आपके पास 1 लाख रुपया मौजूद है तो 1 लाख की इन्वेस्टमेंट के ऊपर आपको 16% सालाना जो है वो मुनाफा मिलेगा, ठीक हो गया। उसके बाद जो आपका सालाना मुनाफा बन जाएगा वो बनेगा 1 लाख के ऊपर 16,000 रुपया और महाना मुनाफा बनेगा आपका 1333 रुपए। ये ओरिजिनल सालाना और महाना मुनाफा है। अभी इसमें से फाइलर और नॉन फाइलर का टैक्स कटना है, तो चलते हैं हम टैक्स की जानब। अगर फर्ज करें आप फाइलर में 15% टैक्स देना पड़ेगा, वो टैक्स की कटौती की रकम बनेगी आपकी 1 लाख के ऊपर 2400 रुपया, ठीक है। 2400 रुपया आपका 16,000 में से निकल जाएगा, बाकी आपका सालाना का मुनाफा रह जाएगा फाइलर हजरात का 13,600 रुपया, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट जो फाइलर हजरात हैं उनका महाना का मुनाफा बनेगा 1133 रुपए अगर आप 1 लाख की इन्वेस्ट करते हैं तो। उसके बाद जो नॉन फाइलर हैं उनका 30% टैक्स करता है, वो कटौती की रकम बनेगी 1 लाख के ऊपर 4800 रुपया। उसके बाद जो नॉन फाइलर रहते हैं उनका सालाना मुनाफा बनेगा 11,200 रुपया, नॉन फाइलर का महाना का मुनाफा बनेगा 933 रुपए। जक़ात की कटौती होगी आपकी 2500 रुपया 1 लाख के ऊपर 1 साल के बाद, ठीक है। उसके बाद फर्ज करें अगर आप 5 लाख की इन्वेस्ट करते हैं, अगर आपके पास 5 लाख रुपया मौजूद है
تبھی آپ کو سیم اکتوبر کے اندر 16% منافع ملے گا، تو آپ کا سالانہ منافع بنے گا 5 لاکھ کے اوپر اوریجنل 80,000 روپیہ۔ اسی طرح اوریجنل جو ہے آپ کا ماہانہ منافع بنے گا 5 لاکھ کے اوپر 6,667 روپے۔ اس کے بعد جو فائل رات ہیں ان کا 15% ٹیکس کرتا ہے، وہ ٹیکس کی کٹوتی کی رقم آپ کی بن جائے گی 12,000 روپیہ۔ اس کے بعد جو فائل رات ہیں ان کا سالانہ کا منافع بنے گا 5 لاکھ کے اوپر 68,000 روپیہ۔ اس کے بعد جو فائلر حضرات ہیں ان کا ماہانہ کا منافع بنے گا 5 لاکھ کے اوپر 5,667 روپے۔ اس کے بعد جو نان فائلر ہیں ان کا 30% ٹیکس کرتا ہے، وہ ٹیکس کی کٹوتی کی رقم آپ کی بن جائے گی 5 لاکھ کے اوپر 24,000 روپیہ۔ اسی طرح جو نان فائلر حضرات ہیں ان کا سالانہ کا منافع بنے گا 56,000 روپیہ، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جو نان فائلر ہیں ان کا ماہانہ کا منافع بنے گا 4,667 روپے۔ اس کے بعد زکوٰۃ کی کٹوتی ہوگی آپ کی 5 لاکھ کے اوپر 12,500 روپیہ، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد فرض کریں اگر آپ 10 لاکھ کی انویسٹمنٹ کرتے ہیں، اگر آپ 10 لاکھ کی انویسٹ کریں گے تو تب بھی آپ کو سیم اکتوبر کے اندر 16% منافع ملے گا بینک الفلاح کی جانب سے، تو آپ کا اوریجنل سالانہ منافع بنے گا 1,60,000 روپیہ۔ اس کے بعد جو ماہانہ منافع ہے وہ بنے گا اوریجنل 13,333 روپے۔ اب جو فائل رات ہیں ان کا منافع کتنا ٹیکس کٹنے کے بعد بنے گا؟ فائل رات کا 10 لاکھ کے اوپر ٹیکس کٹے گا 24,000 روپیہ۔ اب جو فائل رات ہیں ان کا سالانہ کا منافع رہ جائے گا 10 لاکھ کے اوپر 1,36,000 روپیہ۔ باقی جو فائل رات ہیں ان کا ماہانہ کا منافع بنے گا 11,333 روپے۔ اس کے بعد جو نان فائلر ہیں ان کا 30% ٹیکس کٹے گا، وہ ٹیکس کی کٹوتی کی رقم بن جائے گی آپ کی 48,000 روپیہ۔ اس کے بعد جو سالانہ منافع ہے نان فائلر کا وہ بنے گا تقریباً 1,12,000 روپیہ۔ نان فائلر کا ماہانہ کا منافع بنے گا 9,333 روپے۔ زکوٰۃ کی کٹوتی ہوگی آپ کی 25,000 روپیہ، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد فرض کریں اگر آپ کے پاس 50 لاکھ روپیہ موجود ہے، اگر آپ 50 لاکھ انویسٹ کرتے ہیں تب بھی آپ کو سیم اکتوبر میں 16% پروفٹ ریٹ ملے گا، تو آپ کا سالانہ کا منافع بنے گا اوریجنل 8 لاکھ روپیہ، ٹھیک ہے۔ اگر آپ 50 لاکھ کی انویسٹ کرتے ہیں تو اس کے بعد جو آپ کا ماہانہ کا منافع ہے وہ بنے گا 66,667 روپے۔ اس کے بعد جو فائلر رات ہیں ان کا 15% ٹیکس کرتا ہے، وہ ٹیکس کٹوتی کی رقم بن جائے گی آپ کی 1,20,000 روپیہ۔ فائلر رات کا سالانہ منافع بنے گا 50 لاکھ کے اوپر 6,80,000 روپیہ، ٹھیک ہو گیا۔ اس کے بعد جو فائلر حضرات ہیں ان کا ماہانہ کا منافع بن جائے گا 56,667 روپے۔ اس کے بعد جو نان فائلر ہیں ان کا 30% ٹیکس کٹے گا، وہ ٹیکس کی کٹوتی کی رقم آپ کی بن جائے گی 2,40,000 روپیہ۔ نان فائلر کا 1 سال کا منافع بنے گا 5,60,000 روپیہ 50 لاکھ کے اوپر۔ اس کے بعد جو نان فائلر ہیں ان کا ماہانہ کا منافع بن جائے گا 44,667 روپے۔ نان فائلر کی اس کے بعد کٹوتی ہوگی رقم کی 1,25,000 روپیہ زکوٰۃ کی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ دیکھیں، فرض کریں اگر آپ کے پاس 1 کروڑ روپیہ موجود ہے، اگر آپ 1 کروڑ کی انویسٹ کرتے ہیں تو آپ کو سیم پروفٹ 16% ملے گا، تو آپ کا سالانہ کا منافع بنے گا تقریباً 16 لاکھ روپیہ 1 سال کا اوریجنل منافع۔ اس کے بعد ماہانہ کا منافع بنے گا آپ کا 1,33,333 روپے۔ فائلر کا 15% ٹیکس کرتا ہے، وہ ٹیکس کی کٹوتی کی رقم آپ کی بن جائے گی تقریباً 2,40,000 روپیہ۔ فائلر حضرات جو ہیں ان کا سالانہ کا اوریجنل منافع بنے گا 1 کروڑ کی انویسٹ کے اوپر 13,60,000 روپیہ۔ اس کے بعد جو فائلر حضرات ہیں ان کا منافع جو ہے ماہانہ کا وہ بنے گا 1,13,333 روپے۔ نان فائلر کا 30% ٹیکس کٹے گا، وہ ٹیکس کی کٹوتی کی رقم آپ کی بن جائے گی نان فائلر کی 4,80,000 روپیہ 1 کروڑ کے اوپر۔ اس کے بعد جو نان فائلر حضرات ہیں ان کا سالانہ کا منافع بنے گا 11,20,000 روپیہ۔ نان فائلر کا ماہانہ کا منافع بنے گا 1 کروڑ کی انویسٹمنٹ کے اوپر 93,333 روپے۔ زکوٰۃ کی کٹوتی ہوگی 1 سال کے بعد آپ کی 2.5 لاکھ روپیہ 1 کروڑ کی انویسٹمنٹ کے اوپر، ٹھیک ہے۔ یہ میں نے آپ کو مختلف ڈینومینیشنز لے کر میں نے آپ کو اوریجنل سالانہ اور ماہانہ منافع بتایا، پھر میں نے آپ کو بتایا کہ فائلر اور نان فائلر کا کتنا ٹیکس کرتا ہے اور کتنا آپ کو پھر نان فائلر اور فائلر کا ماہانہ اور سالانہ منافع کتنے پیسوں کے اوپر رہ جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ تھی مکمل ویڈیو۔ آپ کو ویڈیو کیسی لگی مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیں۔ مزید ایسی ویڈیوز کے لیے میرے چینل بینک پروفٹ کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کیا کریں تاکہ ہر آنے والی انٹرسٹنگ ویڈیو آپ کو بر وقت ملتی رہے۔ نیکسٹ تک کے لیے اللہ حافظ۔